किसी ने उस साइफर की एलिजेड कॉपी को इंटरनेशनल पब्लिकेशन में प्रिंट किया अपनी सियासत के लिए, ताकि अपने ऊपर जो करप्शन के केसेस बने उनको इस तरीके से मुतनाज़ा बनाया जाए। इस कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट को जब आप लीक करते हो, इंटरनेशनल पब्लिकेशंस में पब्लिसाइज करते हो, तो यू कॉम्प्रोमाइज द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान। ये इस बात का मज़ामत भी बनता है, और जो कानूनी तरीके इसका इन अकॉर्डेंस टू द लॉ जैसे भी इसका सजा होता है या इसका इन्वेस्टिगेशन होता है, वो होना चाहिए। और हम सबको ये इंश्योर करना चाहिए कि वो ओथ अजक ज़ाहिर साहब ने भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा, उमर कायदे इज़्ब इख्तिलाफ भी कॉन्स्टिट्यूशन, तो कॉन्स्टिट्यूशन हम सब के लिए है। अगर मैं उस कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता हूं, डोंट फोर्स मी टू टेक एक्शन अगेंस्ट यू। अगर मैं उस कॉन्स्टिट्यूशन दस्ती साहब प्लीज, इनफ इज इनफ नाउ, प्लीज बस करें। माइक खोलें बिलावल साहब। जनाब स्पीकर, अगर मैं उस कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता हूं तो मुझे सजा दिलवाए, 100 दफा मुझे सजा दिलवाए। अगर कोई उस तरफ से इस कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता है तो उनको सजा दिलवाए। अगर आर्टिकल 5 के बहाने से कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट करके अदम एतमाद के वक्त ये हाउस डिसॉल्व किया जाता है तो कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट हुआ है। अब हम अगर ये हम पे जमहूरियत की बात करेंगे, आइन के बारे में बात करेंगे, तो मैं इतने ही कहूंगा कि who the hell are you to talk to me? बैठे मैं उस आदमी का नवासा हूं जिसने तख्तेदार पे फांसी कबूल किया, मगर अपने असूलों पे सौदा नहीं किया। ये जो लोग यहाँ हैं, जो एहतजाज कर रहे हैं, जो पिछले 3-6 महीनों से इनको जमहूरियत और आइन याद आ रहा है, वो लेक्चर देना चाहे तो एक दूसरा को लेक्चर दे, वो हमें कम से कम लेक्चर ना दे, वो हमें ना बताए। आगा पीछे हटे, सब पीछे हटे, इनको छोड़े, पीछे हटे। आगा साहब, बेग साहब, आगा साहब, सर मैंने अब इनका डॉक्टर तारिक इजाज जकरानी सर ये समझते हैं कि ये हर किसी पे झूठा इल्जाम लगाए और हम जवाब नहीं देंगे। जनाब स्पीकर, हम जवाब देंगे, इनका झूठ को एक्सपोज करेंगे, और हाँ, जब इनको कोई तकलीफ होगा, जब इनके ऊपर कोई जायज कंप्लेंट होगा, तो इनको नजर आएगा कि मैं सबसे पहले उनके साथ खड़ा होऊंगा। मगर जब वो आइन को तोड़ेंगे, जमहूरियत के खिलाफ कोई काम करेंगे, तो सबसे पहले मैं वो आदमी होऊंगा जो उनके सामने खड़ा होऊंगा। आखिर पे जनाब स्पीकर, मैं इस किस्म के हरकतों से
خود تو مایوس نہیں ہوتا مگر پاکستان کے عوام اس قسم کی حرکتوں کو پسند نہیں کرتے. وہ یہ پسند نہیں کرتے سر. یہ تو بہت جذباتی لوگ ہیں, میں کیا کہوں. یہ تو دو گھنٹے سے شور مچا رہے تھے. عامر ڈوگر صاحب ایک ہی سینٹنس پہ یہ چیخ اٹھے ہیں. اب عامر ڈوگر صاحب اگر آپ بات کریں گے تو عامر ڈوگر اتنا صاحب حوصلہ رکھے کہ آپ ہمارا جواب تو سن لیں. اتنا بھی حوصلہ نہیں ہے, بڑا افسوس کی بات ہے. اینی جناب اسپیکر, میرا بات کرنے کا مقصد یہ تھا, میں ریپیٹ کروں گا اس لیے وہ پہلے شور کر رہے تھے, کہ ان کے خلاف اگر شہباز شریف صاحب کی طرف سے اور شہباز شریف صاحب کی حکومت کی طرف سے ایسے کوئی عمل اٹھایا جاتا ہے جو کہ غیر جمہوری یا غیر آئینی ہوگا تو میں ان کا دفاع کروں گا. گالیاں دے رہے ہیں اور میں کہہ رہا ہوں کہ میں ان کا دفاع کروں گا. مگر اگر یہ کوئی غیر آئینی اور غیر جمہوری کام کریں گے تو میں ان کے سامنے کھڑا ہو جاؤں گا. اس آخری دو بات, ایک یہ کہ جناب اسپیکر, جب تک اچکسائی صاحب کہہ رہا تھا اس دن کہ ریزولوشن پاس کرے کہ مداخلت نہ ہو, آپ جتنا بھی ریزولوشنز پاس کرنا چاہیں آپ پاس کریں. جب تک سیاستدان دو چیزیں نہیں کرتے, ایک ہم ایک دوسرے کا اگر سیاستدان عزت نہیں کریں گے تو کوئی اور ہمارا عزت نہیں کرے گا, اور نہ ہی ہمیں وہ امید رکھنا چاہیے کسی اور سے کہ وہ ہمارا عزت کریں گے. اگر ہم سیاست کے دائرے میں رہ کے سیاست نہیں کریں گے, اگر ہم سیاست کے دائرے میں رہ کے سیاست نہیں کریں گے تو ہم باقی ادارے سے بھی یہ امید نہ رکھیں, چاہے وہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ ہو, ہمارا جوڈیشری ہو, کہ وہ اپنے دائرے میں رہ کے اپنے آئینی کردار ادا کریں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم پہ اور ان کارٹونز کا فرض ہے کہ ہم مل کے اپنا فرض ادا کریں اس سے پہلے کہ ہم دوسروں پہ تنقید کرنا شروع کر دیں. جناب اسپیکر, اب میں اس لیے کہ میں ماحول خراب نہیں کرنا چاہ رہا ہوں, میں سمجھ رہا تھا کہ مئی 9 پہ اگر بات کروں, مگر ان کو تھوڑا حوصلہ رکھنا پڑے گا.